अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, डेली जना डिजिटल के लिए एक नया वीलॉग लेकर हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन किराम, गुज़श्ता दिनों सुप्रीम कोर्ट ने फ़ौजी अदालतों को काम करने से रोक दिया था। इस फैसले के ख़िलाफ़ मुल्क भर से आवाज़ें बुलंद हो रही हैं और इसी सिलसिले की एक कड़ी आज नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में शोधा फोरम के तहत फ़ौजी अदालतों के हक़ में आवाज़ उठाई गई और शोधा के जो लवाहिकीन थे, आज प्रेस क्लब में उनका खिताब करते हुए कहना था कि फ़ौजी अदालतें जो हैं वो मुल्क के लिए नागुज़ीर हैं। दहशत गर्दों को तख्ता-ए-दार पर लटकाने के लिए, बलवाइयों के केसेस चलाने के लिए और फोर्सेस के जो इंस्टॉलेशंस हैं, इदारे हैं, उन पर हमला करने वालों के ख़िलाफ़ इक़दाम उठाने के लिए फ़ौजी अदालतें जो है वो नागुज़ीर हैं। इसके अलावा सीक्रेट एक्ट के हवाले से भी उन्होंने बात की। सीक्रेट एक्ट का ना होना कुलभूषण यादव जैसे जो दहशतगर्द हैं, कुलभूषण यादव जैसे जो जासूस हैं, उनके लिए खुशी का बायस होगा। उनका ये कहना था। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवाब जमाल रईसानी, हाजी सनाउल्लाह, रहीमुल्लाह और दीगर जो शोधा के लवाहिकीन थे, उन्होंने खिताब किया। आइए इसकी एक झलक आपको भी दिखाते हैं। मैं हाजी सनाउल्लाह खान, फादर ऑफ शहीद इफ्तिखार अहमद खान, तमगा इम्तियाज और तमगा वसालत। सबसे पहले मैं चीफ ऑफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से ये पूछना चाहता हूँ कि आपने किस कानून के तहत आर्मी कोर्ट्स को बंद किया है? क्या आप शहदा के फैमिली के खून के साथ मजाक कर रहे हैं? शहदा के फैमिली ने कितने दुख उठाए हैं, शहदा के फैमिली पर कितनी गम हो चुकी है कि आपने आर्मी कोर्ट्स को बंद किया है। मैं पुरजोर अपील करता हूं कि आप फौरन आर्मी कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें। क्या आपने मुल्क के गद्दारों और सहूलतकारों और दहशतगर्दों को पुल छोड़ने का इरादा किया है? हमें बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने फैसले पर नजरसानी करें और ऐसा मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें, 2&D को दोबारा बहाल करें, क्योंकि इससे मुल्क दुश्मन कुव्वतों को सहूलत मिलता है, मुल्क दुश्मन शरपसंदों को, इंतशार फैलाने वालों को और कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों को सहूलत मिलता है। लिहाजा मैं पुरजोर अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें ताकि हमारे दिल में जो जख्में लग चुकी है वो मुकम्मल हो जाए। ऐसा ना हो कि आप इस फैसले से हमारी जख्मों पर नमकपाशी हो जाए। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें, वरना ये शहीदा के खून के साथ मजाक होगा। की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो लहू है वो कौम की ज़कात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहीमुल्लाह मेरा नाम है, वालिद का नाम हवलदार शहीद शेरुल्लाह तेरे नलाई से ताल्लुक़ है और मैं गलीब बल्स्तान से मेरा ताल्लुक़ है और डिस्ट्रिक्ट ज़र जैसे कि आप सबको पता है उसको शहीदों की सरजमीन कहा जाता है। नाम मेरा वज़ीर फरमान अली है। मेरा ताल्लुक़ बल्तिस्तान के इलाका शिगर वैली से है। मेरे वालिद साहब 1971 की जंग में पाक इंडिया वार की जंग में करगिल सेक्टर में शहीद हो गए। जब मेरी उम्र सिर्फ 3 माह का था जब मेरे वालिद साहब शहीद हो गए, तो मेरे वालिद साहब की जश्न खाकी भी नहीं मिली थी और मैंने यतीमी की ज़िंदगी गुजारी और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं गिलगित बल्तिस्तान की सुप्रीम एपलेट कोर्ट का मैं वकील हूँ और मैं अपने शहीद वालिद और बाकी शोहदा के हवाले से मेरा दिल खून के आंसू होता है कि जब आज मुझे पता चला कि शोहदा के खून से इस मुल्क में गद्दारी होने जा रहा है, दहशतगर्दों को खुली छुट्टी मिली हुई है और दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं जो आर्मी कोर्ट से आर्मी कोर्ट्स को सस्पेंड करने जा रहे हैं और ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट को ख़त्म करने की बातें हो रही हैं, तो आज मैं 22 घंटे सफ़र करके इस्लामाबाद में आप साथियों से, आप दोस्तों से अपने दिल की बात करने के लिए इस्लामाबाद में मैं हाजिर हूँ।
تشریف لے کے آئے. اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج کا جو دن ہے ہم یہ سمجھتے ہیں پاکستان کی تعلیم. میرا نام ممبر میں شہید فیملی کو شہید کا بھائی میں چھوٹا. اور آج ہمارے یہاں جمع ہونے کا جو مقصد ہے وہ مقصد ہمارا یہ کہ ہم نے انشاءاللہ شہداء پاکستان کے جتنے بھی ہمارے چاہے وہ آرمی کے نیوی کے ایئر فورس کے جتنے بھی ہمارے شہداء ہیں الحمدللہ ہم نے ایک شہداء فورم بنایا پورے پاکستان کے لیے. اور اس کے بنانے کی وجوہات کیا ہے, اس کے اغراض و مقاصد کیا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ جو ریسنٹ ایک آپ ہونے کا جو مقصد ہے جو کلبھوشن یادو کا آپ کو پتہ کہ جو جس طریقے سے کیس چل رہا تھا جس میں ہمارا عظیم دشمن بھارت جو ہے وہ اپنے جاسوس کو جو انٹرنیشنل جاسوس ہے جس نے اس ملک میں نہ صرف ٹیررزم کے واقعات کر رہے بلکہ لستانی مذہبی اور فرقہ وارانہ فسادات میں شخص یہاں پہ شامل رہا پورے پاکستان کے اندر. اس انٹرنیشنل جاسوس کی آسانی کا ہم یہ سمجھتے ہیں یہ جو سیکشن 2(d) جو ہے 1952 کا اس کی بندش سے ملٹری کوڈ کی بندش سے آپ انٹرنیشنل دنیا کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل دنیا میں جہاں پہ اب دوبارہ سے یہ کیس کھلنے جا رہا ہے جب وہاں پہ کیس کھلے گا جو انٹرنیشنل عدالت ہے وہ جب کہے گی آپ کے اپنے ملک میں اس وقت آپ کے اپنے ملک میں اس حوالے سے جو سیکشن تھا 2(d) اس کو ختم کر دیا گیا. تو یہ جتنی بھی ہمارے پورے پاکستان میں جس میں کچھ یہ ہماری بہن گلگت بلتستان سے یہ ہمارے دوست کوئی پنڈی سے کوئی اسلام آباد سے کوئی کراچی سے کوئی میرپور خاص سے کوئی ٹھٹر سے آج پورے پاکستان کی جو تاریخی دن کے اوپر تمام ملکی جو شہداء ہیں انہوں نے مل کے ایک فیصلہ کیا ہے, انہوں نے ایک پلیٹ فارم ترتیب کیا ہے اور انشاءاللہ منڈے کے جا رہے سپریم کورٹ کے اندر ہم پٹیشن دائر کرنے جا رہے ہیں. اس سیکشن کے خلاف نہ ہم کھڑے ہوں گے بلکہ ہم اپنی عوام سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ہمارا ساتھ دیں, اپنے شہداء کا ساتھ دیں. اور ہمارے اس حوالے سے کچھ مطالبات ہیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا اور میں چاہوں گا اس حوالے سے جو ہمارے مطالبات ہیں انشاءاللہ سے ہمارے دوست ہیں وہ اس کی کاپیز بھی آپ سے شیئر کر لیں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے شہیدوں کا جو خون ہے وہ کامیاب رائے گا نہ جانے تھے. ہم اپنی عوام سے ریکویسٹ کرتے ہیں اور وہ سپریم کورٹ سے ڈیمانڈ کریں کہ فوجی عدالتوں کو کامیاب اپنا کام کرنے دیں. یہ جو سیکشن 2(d) جو 1952 کا اس کو فل فورس پہ دوبارہ نافذ کیا جائے تاکہ فوجی عدالتیں اپنے جن کی کریڈیبلٹی آپ نے خود دیکھا جس طریقے سے وہ وہاں پہ فیصلے. آپ مجھے بتائیں کہ عام جج جس کے بعد نہ کوئی سیکیورٹی ہے نہ کوئی اس طریقے کے وسائل ہے وہ کس طریقے سے ایک بڑے دہشت گرد کا فیصلہ لے سکتا ہے. ایون کلبھوشن یادو کیس کے حوالے سے کافی ساری مشکلات ہیں سول کورٹس کے لیے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب یہ 1952 سیکشن 2(d) ختم ہوگا تو ایک مرتبہ پھر سے موقع ملے گا ہماری ملٹری عدالتوں کو. سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہمارے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب ہمارے تمام شہداء جو شہداء فورم میں آپ سے متقاضی اس چیز کا کہ آپ خدارہ یہ سیکشن 2(d) کو ختم کریں. اور دوسرا ہمارا یہ ہے کہ عالمی عدالت میں جو زیر سماعت کلبھوشن یادو کیس ہے اس کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کو ہر صورت بحال کیا جائے. تیسرا جو ہماری ڈیمانڈ ہے حساس اور قومی تنصیبات کو ہرگز غیر محفوظ نہ ہونے دیا جائے کیونکہ جب یہ جو سیکرٹ ایکٹ ہے ہمارا یہ بیسیکلی جاسوسوں کے حوالے سے بنائے گئے. آپ دیکھیں ریسنٹ جس طریقے ملک بھر میں دہشت گردی کے لائن میں اس کے اندر شدید اضافہ ہوا اس کی وجہ ہے کہ جو ان کا جاسوس نیٹ ورک ہے ان کو یہ چیز پتہ چل چکی ہے کہ پاکستان پر اس 2(d) کو ختم کیا گیا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جاسوسوں اور غداروں کی حوصلہ شکنی کی جائے اور ان کے سزا دینے والے قوانین کو بالخصوص 1952 کے سیکشن 2(d) کو فل فور سپریم کورٹ بحال کرے. اس سے ملکی سلامتی کو ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ کسی صورت داؤ پہ نہ لگایا جائے. جاسوسی کے نیٹ ورکس اور شہداء کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچانا ہمارا اور آپ کا اس الیکٹرانک میڈیا کا اس شہداء فورم کا اور ہماری تمام عوام کا متفقہ یہ فرض ہے کہ ہم ان قاتلوں کو شہداء کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچائیں. فوجی عدالتیں اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی بحالی ایسے عناصر کو سزا دلوا سکتی ہے, وہ کیپیبل بھی ہے, ان کے پاس سیکیورٹی بھی ہے اور وہ بہتر انداز میں کام کر سکتی ہے. ہماری چوتھی جو ڈیمانڈ ہے ملک کے غیر معمولی حالات غیر معمولی اقدامات کے متقاضی ہیں. فوجی عدالتوں اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کو غیر فعال کرنے سے ملک میں ایک بار پھر دہشت گردی کی لہر نے جنم لے لی ہے جو کہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ کیا ہمارا ملک ہم آپ سے سوال پوچھتے ہیں بالکل سپریم کورٹ سے ہم سوال پوچھتے ہیں کیا ہمارا ملک موجودہ حالات میں
दहशतगर्दों और अस्करियत मंसूबों और जासूसों के मुकदमात को सिविल अदालतों में तवील मुद्दत तक लटकाने का मुतहम्मिल हो सकता है? और अगर नहीं हो सकता तो खुदारा हम बार बार आपसे रिक्वेस्ट करें कि 2 को फिलफोर खत्म किए जाए। क्या कानूनी मुशर्रफियों और अदालती इस्तदाद की कमी का फायदा दहशतगर्दों की बाइज्जत रहाई की सूरत में होना चाहिए? क्या हम इस चीज़ के लिए तैयार है कि इन सिविल अदालतों में इनके कैसे लटके रहे और ये लोग खुले दंदनाते रहे? हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि ऑफिशियल सीक्रेट जासूसी नेटवर्क और दुश्मन कुव्वतों के मजमूम अज़ाइम से निपटने के लिए इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए इंतहाई ज़रूरी है। और ये एक बेहतरीन 1952 से आज तक ये बेहतरीन मौसर हथियार के तौर पे काम कर रहा था, जिसमें हमारी मिलिट्री कोर्ट्स जासूसों के खिलाफ और इन दहशतगर्दों के खिलाफ अपनी डिसीजन दे रही थी। इसकी गैर फाली हकीकी मानों में मुल्की सलामती को दाव लगाने की मुतरद्दिद होगी, जिसके ये शोधा फौरन किसी सूरत में इजाज़त नहीं देगा। लिहाजा हमारे तमाम शोधा फौरन का ये मुतालबा है कि ऑफिशियल सीक्रेट डेट को सुप्रीम कोर्ट हर कीमत पर मुल्क और कौम की सलामती के जामिन के तौर पर दोबारा बहाल करे। नवाबजादा जमाल रेसानी, फर्जंद शहीद नवाबजादा सिराज रेसानी, जो कि 2018 में बलूचिस्तान में अपने 300 से ज़ायद शहदा के साथ शहीद हुए। आज का जो मुद्दा है, जो मेरा आप लोगों से खिताब एक्सप्रेस कर रहा हूँ, मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ, एक शहदा के फर्जिंद के हैसियत से कर रहा हूँ, एक शहदा के शहीद के भाई के हैसियत से कर रहा हूँ। और हम जब जमा हुए हैं, KPK से भी आए हैं, बलूचिस्तान से भी आए हैं, अगर आप पीछे देखें तो शहदा के लवाकिन सारे जमा हुए हैं। हम अपने शहदा के लिए जमा हुए हैं। हम आज ये वाज़ेह करना चाहते हैं कि जो हमने कुर्बानियाँ दी हैं, इस मुल्क की दिफा के लिए दी हैं, इस मुल्क की सलामती के लिए दी हैं, किसी ज़ाती मुफाद के लिए नहीं दी हैं हमने। तो खुदारा मिलिट्री कोर्स को अलाउ करें। जो सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है, इससे शहदा के लवाकिन को दुख और रंज का सामना करना पड़ रहा है। इससे जो हमारा सिक्योरिटी है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है। फौजी जो अदालतें हैं, इनकी जो बंदिश जो सुप्रीम कोर्ट ने किया है, इस फैसले के बाद जितने भी हमारे शहदा हैं जिन्होंने इस मुल्क के लिए कुर्बानी दी है, खा वो सिविल लाइन से ताल्लुक़ रखते हो या मिलिट्री से, हम इकट्ठे हुए हैं कि इसके ऊपर आप नज़रसानी करें कि क्योंकि अगर ये सारे एक इंटरलिंक तरीके से जो आपका दहशतगर्दी होता है, तो ये सारे एक इंटरलिंक हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं देता, कोई गद्दार आपको इंफॉर्मेशन नहीं देता, अगर कोई जासूसी नेटवर्क आपके सूबों में वो नेटवर्क या काम नहीं करता, फिर ये दहशतगर्दी कैसे होती है? तो अगर ये इसी सेक्शन 2D को आप गैर फाल कर रहे हैं, इसकी जो असल जो एडवांटेज है वो कौन ले जा रहा है, हमें इसके ऊपर सोचना चाहिए। हम अगर शहदा के लिए यहाँ मौजूद हैं, यकजा हुए हैं, तो हम किसको अपने शहदा की, क्योंकि शहीद से या जान की कुर्बानी से कोई बड़ा कुर्बानी नहीं होता। अगर हम अपने मुल्क के लिए अपने दादा को, अपने भाई को, अपने बेटे को, अपने वालिद को कुर्बान कर सकते हैं, तो ये हमारे ऊपर फ़र्ज़ बनता है कि हम शहदा के लिए खड़े हों। और हम ये अपील करते हैं सुप्रीम कोर्ट से कि इस एक्ट के ऊपर आप नज़रसानी करें, ताकि उन गद्दारों को, उन अनासिर को ये इजाज़त ना दें कि वो हमारे मुल्क में धंधनातन फिरें। मैं क्योंकि एक शहीद के फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो हम कभी भी ये इजाज़त नहीं देंगे किसी को भी कि वो हमारे शहदा के खून के साथ खेले। हम इंसाफ चाहते हैं और हम मायूस हैं कि आज ये हमें इस एक्ट का सामना करना पड़ रहा है। या मिलिट्री नायक औरंगजेब शहीद अब्बासी ISI हेडक्वार्टर डेरा असवर खान, मैं शहीद का वालिद हूँ और आज मैं इसलिए आया हूँ कि मैं एक शहीद का बाप हूँ।
اور میں شہید کے لوگوں کو رائگان نہیں جانے دیتا ہوں. یہ جو ملٹری کورٹ کے بارے میں عدالت نے فیصلہ دیا ہے اس کو ہم نامنظور کرتے ہیں اور ہم اس کو چیلنج کرتے ہیں اس کو. لہذا ملٹری کورٹ کو بحال ہونا چاہیے. اگر ہماری آرمی ہے تو ہمارا ملک ہے. ہم پاک فوج کے تابع دار ہیں اور پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم ملٹری کورٹ کو مانتے ہیں اور سول کورٹ کو ہم نہیں مانتے. ٹھیک ہے, انصاف چاہیے. بچے جڑے شہید ہوئے یا لاہور جڑے دنیا والی انہوں نے بارے جڑے بھی سزا ملنی چاہیے سزا ملنی چاہیے اور آرمی کو جڑا بحال ہونا چاہیے. آرمی بحال کورٹ ہونا چاہیے کہ فوج ہے دم ہے فوج نہیں تھا. رحیم اللہ میرا نام ہے. والد کا نام حوالدار شہید شیر اللہ ہے جو کہ 13 جولائی سے تعلق ہے میرے والد صاحب کا. اور میرا تعلق گلگت بلتستان ضلع غیزر جہاں پہ شہیدوں کی سرزمین کہا جاتا ہے. اور ہمارے حوالدار للک جان جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے ہیرو ہیں, اس کا تعلق بھی اسی گاؤں سے ہے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ریسنٹلی ہمارے چیف جسٹس نے ملٹری جو قانون ہے وہ سسپینڈ کیا ہے یہاں پہ. انہوں نے کہا ہے کہ یہ ختم ہونا چاہیے. تو وہ سن کے ہمیں گاؤں میں بہت دکھ ہو گیا, بہت درد ہو گیا. اسی حوالے سے ہم نے جتنے بھی شہیدوں کے تنظیمات ہیں ان سے رابطہ کر کے ہم نے سارے یوتھ کو ایکوموڈیٹ کیا ہے. اور ہم گلگت بلتستان سے کل 8 بجے یہاں پہ پہنچ گئے. تقریباً کوئی 20 گھنٹے ہم نے سفر طے کر کے یہاں پہ پہنچ گئے ہیں. تو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ پورا پاکستان سے لوگ یہاں پہ اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں. جیسے کہ میرا سوال چیف جسٹس آف پاکستان سے ہے کہ 1947 سے اب تک چیف جسٹس صاحب آپ کو پتہ ہے کہ جس قدم پہ جس کونے میں بھی جو بھی مسائل پیش آئے, کورونا کی شکل میں, فلڈ کی شکل میں, زلزلے کی شکل میں, ہمارے فوج نے ہمیں ساتھ دیا ہے. اگر آپ فوج کے یہ جو سپریم اتھارٹی ہے اگر آپ اس کو ان کے ہاتھ سے جانے دیں گے تو اس سے بیرونی ممالک ہیں ان کو بہت فائدہ ہوگا. اس لیے شہیدوں کی خاطر پورے پاکستان کی خاطر آپ سے گزارش ہے کہ یہ جو ملٹری رول ہے آپ اس کو فوری بحال کیا جائے تاکہ اس میں ہماری فائدہ ہے. ناظرین, آپ نے شہداء کے لواحقین کے جذبات سنے. شہداء کے لواحقین کا کہنا ہے کہ شہیدوں کے خون سے کسی بھی طرح کے عناصر کو بے وفائی کرنے کا حق نہیں دیا جائے گا, چاہے اس میں ملک کی اعلیٰ عدالتیں ہی کیوں نہ ہوں. فوجی عدالتوں کے حوالے سے مکمل کیمپین چلائی جائے گی, مکمل تحریک چلائی جائے گی. اور سوموار کو ملک کی جو سب سے بڑی عدالت ہے عدالت عظمیٰ, اس میں ایک ریٹ پٹیشن بھی دائر کی جائے گی. اور فوجی عدالتوں کی بحالی تک چین سے سکون سے نہیں بیٹھا جائے گا. ایک نئے ویلاگ کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.